अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम सूरत यासीन आयत नंबर 54 से शुरू करेंगे। सूरत यासीन मक्की सूरत है। इस सूरत की 83 आयत और 5 रुकू हैं। आपने मेरे साथ साथ आज की वीडियो में पढ़ाया गया सबक रिपीट करना है ताकि इस वीडियो के इख्तिताम पर आपको आज का सबक अच्छे से तजवीद के साथ आ जाए। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फल फल लाम साकिन पर कलकला नहीं करना। यऊ वाउलीन है, मीम के ऊपर ज़बर है, ज़बर को खींच कर नहीं पढ़ेंगे। ला तुज़लमु, ला अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तुज़लमु वाह हुरूफ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। नफ्सुन तनवीन के बाद शीन आ रहा है, इख्फा हकीकी होगा। शैअन शै यालीन है, औ गुन्ना होगा। वला तुजज़ऊन, वला अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तुज जीम साकिन पर कलकला करना है। ज़ौ वाउलीन है। इल्ला मा कुंतुम, इल्ला मा दो अलिफ मद्दा है, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। कुंतुम नून साकिन के बाद ता आ रहा है, इख्फा हकीकी होगा। मीम साकिन के बाद ता आ रहा है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। तअमलून, तअमलू वाव मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ना है। फल्यौम ला तुज़लमु नफ्सुन शैअन वला तुजज़ऊन इल्ला मा कुंतुम तअमलून। इन्न नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। अस्हाबल स्वाद हुरूफ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। हा के ऊपर खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। लाम साकिन पर कलकला नहीं करना। जन्नतिल, जन्नतिल नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे, लाम साकिन पर कलकला नहीं करना। यौम यौ वाउलीन है, हरकत खींच कर नहीं पढ़ी जाएंगी। फी शुगुलिन, फी या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। शुगुलिन गैन हुरूफ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। तनवीन के बाद फा आ रहा है, इख्फा हकीकी होगा। फाकिहून, फाकिहून फा के ऊपर खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। कि हु वाव मद्दा है, इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। इन्ना अस्हाबल जन्नतिल यौम फी शुगुलिन फाकिहून हुम व अज़वाजुहुम। हुम मीम साकिन के बाद वाव है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। व अज़वाजुहुम व अलिफ मद्दा है, इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मीम साकिन के बाद फा है, यहाँ पर भी इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। फी ज़िलालिन, फी या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। ज़िलालिन वाह हुरूफ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। तनवीन के बाद हुरूफ हल्की आ रहा है, यहाँ पर इजहार हल्की होगा, गुन्ना नहीं होगा। अलल अराइकी, अलल लाम साकिन पर कलकला नहीं करना। रा ज़बर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। अलिफ के ऊपर बड़ी मद है, 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मुत्तकीऊन, मुत्तकीऊ वाव मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। हुम व अज़वाजुहुम फी ज़िलालिन अलल अराइकी मुत्तकीऊन लहुम फीहा फाकिहतुन। लहुम मीम साकिन के बाद फा है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। फीहा अब यहाँ पर या मद्दा और अलिफ मद्दा है, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। फाकिहतु फा अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो गुन्ना होगा। वलहुम
میم مشدد پر غنہ کریں گے. ما يدعون، ما الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. یدعو واو مدہ ہے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام، سلا لام کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تنوین کے بعد قاف آ رہا ہے، اخفاء حقیقی ہوگا. قولا، قو واو لین ہے، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. لم میم مشدد پر غنہ کریں گے. من ربر، من ربر را کے اوپر زبر ہے، را کو پر پڑھیں گے. بر دوسری را کے اوپر بھی زبر ہے، را کو پر پڑھنا ہے. رحیم، رحی یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا. سلام قولا من رب الرحیم. وامتازل میم ساکن کے بعد تا ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. تا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ذل لام ساکن پر قلقلہ نہیں کرنا. یوم، یو واو لین ہے. ایوہل، اب یہاں پر بھی لام ساکن ہے، قلقلہ نہیں کریں گے. مجرمون، مجرمون جیم ساکن پر قلقلہ کریں گے. را کو زیر کی وجہ سے باریک پڑھنا ہے. مو واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد، علم میم ساکن کے بعد حمزہ ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. اعہد دال ساکن پر قلقلہ کریں گے. الیکم، الی یا لین ہے. کم میم ساکن کے بعد یا آ رہا ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. یا بنی، یا بنی یا کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. بنی اب اس یا کے اوپر چھوٹی مد ہے، تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. آدم، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی. اللہ، اللہ یہ بھی الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تعبد الشیطان، تعبد الشی، شیالین ہے. طا حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. کھڑی زبر کی وجہ سے ایک الف کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. انہو، انہو نون مشدد پر غنہ کریں گے، الٹا پیش ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا. لکم، لکم میم ساکن کے بعد عین ہے، اظہار شفی ہوگا، یہاں پر بھی غنہ نہیں ہوگا. عدوم، عدوم میم مشدد پر غنہ کریں گے. مبین، مبی یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني، وأن اعبدوا واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نی یا مدہ ہے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. هذا صراط، هذا ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ذا الف مدہ ہے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. صراط، صاد را اور طا پر پڑھے جائیں گے. را الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر بھی پڑھنا ہے. مستقیم، مستقی قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا. وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. وَلَقَدْ، وَلَقَدْ
قاف حروف मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा, दाल साकिन पर कलकला करेंगे. अضल, ضاد भी حروف मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा. मिनकुम, मिनकुम नून साकिन के बाद काफ है, इख्फा हकीकी होगा. अगर मीम साकिन के बाद जीम है, यहाँ पर इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा. जिबिल्लन कसीरा, जिबिल्लन तनवीन के बाद काफ आ रहा है, इख्फा हकीकी होगा. कसी या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. रॉ को दो ज़बर की वजह से पुर पढ़ना है. वफ़ करने की सूरत में दो ज़बर एक ज़बर में तब्दील होकर अलिफ मद्दा पढ़ा जाएगा और अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं. अफलम तकूनु, अफलम मीम साकिन के बाद ता है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा. तकूनु दो वाव मद्दा है, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. तअक़िलून, तअक़िलू क़ाफ हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा. वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा. वलक़द अज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफलम तकूनु तअक़िलून. हाज़िही, हा के ऊपर खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. ज़िही दूसरी हा के नीचे खड़ी ज़ेर है, इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है. जहन्नमुल्लती, जहन्नमुल्लती नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे, या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है. कुंतुम, कुंतुम नून साकिन के बाद ता है, इख्फा हकीकी होगा. आगे मीम साकिन के बाद भी ता है, इजहार शफ़ी होगा, यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा. तुअदून, तुअदू दो वाव मद्दा है, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा. हाज़िही जहन्नमुल्लती कुंतुम तुअदून इस्लौहल यौम, इस्लौ साद हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा. लौ वाव लीन है. हल यौम, यौ ये भी वाव लीन है. बिमा कुंतुम, बिमा अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. कुंतुम नून साकिन के बाद ता है, इख्फा हकीकी होगा. आगे मीम साकिन के बाद भी ता है, यहाँ पर इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा. तकफुरून काफ साकिन पर कलकला नहीं करना. रॉ को पेश की वजह से पुर पढ़ेंगे. वाव मद्दा एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाएगा. वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ेंगे. इस्लौहल यौम बिमा कुंतुम तकफुरून. अल यौम, अल लाम साकिन पर कलकला नहीं करना. यौ वाव लीन है, मीम के ऊपर ज़बर है, खींच कर नहीं पढ़ेंगे. नख्तिमु, नख्तिमु खा हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा. अला अफ़वाहिहिम, अला लाम के ऊपर छोटी मद है, तीन अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है. अफ़वाहिहिम अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है. मीम साकिन के बाद वाव आ रहा है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा. वतुकल्लिमुना, वतुकल्लिमुना अब यहाँ भी अलिफ के ऊपर छोटी मद है, तीन अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. ऐदीहिम, ऐ या लीन है, दी या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. मीम साकिन के बाद वाव आ रहा है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा. वतशहदु हरकात खींच कर नहीं पढ़ी जाएंगी. अर्जुलुहुम रॉ साकिन से पिछले हर्फ के ऊपर ज़बर है, रॉ को पुर पढ़ेंगे. मीम साकिन के बाद बा आ रहा है, इख्फा शफ़ी होगा. बिमा कानू, बिमा अलिफ मद्दा है, का ये भी अलिफ मद्दा है, नू ये वाव मद्दा है. दो अलिफ मद्दा और एक वाव मद्दा, तीनों एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे. यक्सिबून, यक्सिबू वाव मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء
نشاء ولو واو لین ہے نشاء الف کے اوپر بڑی مد ہے 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے لطمسنا لطمس طا حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا الف مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے علی اعینہم علی لام کے اوپر چھوٹی مد ہے 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے میم ساکن کے بعد فا آ رہا ہے اظہار شفی ہوگا غنہ نہیں ہوگا فاستبقوا قاف حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا صراط صاد را اور طا پر پڑھے جائیں گے الف مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے فَأَنَّا يُبْصِرُونَ فَأَنَّا نون مشدد پر غنہ کریں گے نون کے اوپر کھڑی زبر ہے 1 الف کے برابر کھینچ کر بھی پڑھنا ہے یوب با ساکن پر قلقلہ کریں گے صرون صاد اور را پر پڑھے جائیں گے واو مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ ولو واو لین ہے نشاء بڑی مد ہے الف کے اوپر 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے لمسخناہم خا حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا خا ساکن ہے قلقلہ نہیں کرنا نا نون کے اوپر کھڑی زبر ہے 1 الف کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے علی مکانتہم علی لام کے اوپر کھڑی زبر ہے 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے مکا الف مدہ ہے اس کو بھی 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے نتہم میم ساکن کے بعد فا ہے اظہار شفی ہوگا غنہ نہیں ہوگا فمستطاعوا پہلے تا ہے پھر طا ہے تا کو باریک جبکہ طا کو پر پڑھیں گے طا الف مدہ ہے 1 الف کے برابر کھینچ کر بھی پڑھنا ہے واو مدہ ہے اس کو بھی 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے مضیّا ضاد حروف مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا یو غنہ ہوگا ولا يرجعون ولا یہ بھی الف مدہ ہے 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے یرجعون را ساکن سے پچھلے حرف کے اوپر زبر ہے را کو پر پڑھیں گے جیعو واو مدہ ہے 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ یہیں تک آج کا ہمارا سبق ہے اب میں ایک بار ملا کر پڑھتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين
اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون صدق الله العظीम। आज की इस वीडियो में इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।